हज़रत नुअमान बिन बशीर रदी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है कि नबी आखिरुज़्ज़मा हज़रत मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह ताला ने ज़मीन व आसमान से 2000 साल पहले एक किताब लिखी। इस किताब से 2 आयतें नाजिल की और इन्हीं दोनों आयतों पर सूरह बकरा को ख़त्म किया, यानी सूरह बकरा की आखिरी 2 आयतें। हुजूर ने फरमाया, जिस घर में ये दोनों आयतें मुसलसल 3 रातें पढ़ी जाएंगी, मुमकिन नहीं है कि शैतान उस घर के करीब भी आ सके, यानी वो घर रहमत खुदाबंदी की हिफाजत में आ जाता है। जामिउ तिर्मिज़ी हदीस नंबर 2882। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.